बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 3 जुलाई है, जुमेरात का दिन है और गुजरते दिनों के साथ एक एक लम्हा इसराइल के ऊपर भारी पड़ता दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि ईरान इसराइल जंग के दौरान ये जो 12 रोजा जंग चली, इस दौरान इसराइल की जानिब से मुकम्मल तौर पर अपना होल्ड रखा गया था कि कोई भी खबर बाहर नहीं जानी चाहिए कि कितना नुकसान हुआ, कहां पर हुआ, कोई फुटेज जो है वो लीक नहीं होनी चाहिए। और हां, स्पेसिफिक इलाके थे जहां पर सहाफियों को कवरेज करने की इजाजत थी ताकि वहां से जो खबरें आए उसको इंटरनेशनली नैरेटिव के तौर पर पेश किया जाए और उसके ऊपर प्रोपेगेंडा किया जाए। लेकिन अब जो चीजें हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अनवेल होना शुरू हो गई हैं और वो चीजें जो छुपाई जा रही थी वो मंजर आम पर आना शुरू हो गई हैं। बल्कि अब तो जिस तरीके से गुज़श्ता रोज व्लॉग के अंदर, फिर जो आज सुबह मैंने व्लॉग किया उसमें वो डिटेल्स आपके सामने रखी कि इनका जो मोसाद चीफ है वो मारा गया। और ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ साथ गुज़श्ता रोज के हवाले से जो इसराइली अखबार था हैरेट्स, उसकी जानिब से जो रिपोर्ट शाया की गई जिसमें बताया गया कि 45 साइंसी लेबोरेटरीज, 10 जो इनकी मिलिट्री स्ट्रेटेजिक साइट्स तो जो थी, फिर 2 ऑयल रिफाइनरीज, ये जो है वो हिट हुई, निशाना बनी। और ना सिर्फ ये बल्कि फॉरेन पॉलिसी जो अमेरिकी मैगजीन है उसकी जानिब से भी बाकायदा इस बात की तस्दीक कर दी गई। लेकिन अब इससे भी बड़ी खबर जो है वो सामने आ गई है और ये डेटा जो है वो लीक हो गया है जिसको छुपाया जा रहा था इनकी खुफिया एजेंसी के अंदर। उसको यूं कह ली कि मुकम्मल तौर पर महफूज तरीके से होल्ड किया गया था, छुपाया गया था, लेकिन वो तमाम तर डेटा जो है वो लीक हो गया है। और जो लीक होने के बाद जो खबरें सामने आई कि आप लोग पूछते थे ना कि ईरान ने जो हमला किया ये बताएं कि उनके कितने लोग मारे गए। मतलब ये जो ईरान के इतने जो जर्नैल हैं वो मारे गए, फिर इनकी इतनी जो साइट्स हैं नतन्स और फिर जो अस्फहान और फोडो उसके ऊपर हमला हुआ है, इनके इतने अहम तरीन मकामात के ऊपर बमबारी की गई है, इनके हेडक्वार्टर के ऊपर निशाना बनाया गया है, इतने साइंसदान मारे, ये बताएं कि इनके लोग कितने मारे गए, इसराइल की कौन कौन सी अहम तरीन शख्सियात जो है वो टारगेट पे आई है। अब जनाब वाला इस बात की तमाम तर तस्दीक के बाद जो खबर सामने आई वो सुनी, क्योंकि 11 इसराइली जो साइंसदान है, एटमी साइंसदान, वो निशाना बने। 6 टॉप जर्नैल जो है वो, 36 मोसाद ऑफिसर्स, 27 नेवी कमांडर्स, 198 एयरफोर्स जवान जो है वो इसके निशाने पे आए, इन हमलों की जद में आए। और किस तरीके से टोटल 1237 जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो कि ये जो आर्म्ड फोर्सेस से जिनका ताल्लुक था और एटॉमिक एनर्जी से जिनका ताल्लुक था वो इनकी जद में आए। कैसे, ये तमाम तब डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। और ये लीक करने वाला कोई और नहीं है, रूसी जो खुफिया एजेंसी है उसकी जानिब से इसे रिपोर्ट किया गया और लीक किया और उसके बाद द टाइम्स ऑफ इसराइल की जानिब से बाकायदा तौर पर इसकी तस्दीक और पूरी की पूरी रिपोर्ट जो है वो शाया की। अब वो पूरी रिपोर्ट मैं आपके सामने रख देता हूं। अभी टाइम्स ऑफ इसराइल की जानिब से लिखा गया, इसराइली ऑफिशियल सेज ईरान स्ट्राइक्स किल्ड ओवर 30 सिक्योरिटी चीफ्स, 11 न्यूक्लियर साइंटिस्ट। मतलब जो इसराइली ऑफिशियल जो हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर बताया है कि ईरान के स्ट्राइक्स की वजह से जो 30 इनके सिक्योरिटी चीफ्स जो हैं वो निशाने पे आए, वो मारे गए। 11 न्यूक्लियर साइंटिस्ट जो है वो मारे गए। इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट सेज as Iran didn't demonstrate its missiles have great accuracy, there is effectively nothing stopping Israel from conducting the same operation in the future। और उन्होंने बताया कि ये बाकायदा तौर पर जो इंडिपेंडेंट आजाद जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने बताया कि ईरान ने जो हमला किया वो इतना एक्यूरेट किस्म का था कि उसने ये इंपैक्ट छोड़ा है। अब सुने, ईरानी हमले में इजराइल के स्ट्रेटेजिक नुकसान क्या हुए, तादाद क्या थी, अहदाफ क्या थे और उसके मुस्मरात क्या हुए। अब इसराइल के खिलाफ ईरान की जो इंतकामी कार्रवाई की चेतें हैं वो अब बतदरीज उभरना शुरू हो गई हैं, सामने आना शुरू हो गई हैं, जो इलाकाई तवाजुन के अंदर एक अहम तरीन मोड़ की निशानदही कर रही हैं। और इसराइल की सरकारी जो खामोशी है वो उसके बावजूद बढ़ते हुए जो इनके अददी शवाहिद हैं उनसे पता चलता है कि इसराइल की फौज, इंटेलिजेंस और साइंसी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको कितना नुकसान पहुंचा है। सबसे ज्यादा जो एक तगड़ा इंकशाफ वो इंसानी और तस्वीराती नुकसानात में है। अब जो मुबैना तौर पर रूसी इंटेलिजेंस से हासिल करदा इंटेलिजेंस लीक्स में जाहिर हुआ और बताया गया कि 6 जो सीनियर इजरायली जर्नैल जो है वो मारे गए। मोसाद के 32 जो इनके ऑफिसर्स थे वो निशाने पे आए।
شن بیٹ یعنی ان کی جو یہ بھی خفیہ ایجنسی ہے شباک، اس کے 78 ایجنٹ جو ہیں وہ اس کی زد میں آئے اور وہ ہٹ ہوئے۔ 27 اسرائیلی بحریہ کے اہلکار جو ہیں وہ ہلاک ہوئے، اور پھر جو اسرائیلی فضائیہ کے 198 آفیسر جو ہیں وہ نشانے پہ آئے، اور 462 جو اضافی IDF کے اہلکار ہیں وہ اپنی زندگی کی بازی ہار گئے۔ زمینی یونٹس کے 423 فوجی جو ہیں وہ مارے گئے۔ واسمین انسٹیٹیوٹ پر حملے میں 11 ایٹمی سائنسدان وہاں پر موجود تھے، وہ بھی اسی کا نشانہ بنے، اور کل تعداد جو ابھی کاؤنٹ ہوئی 1237 اسرائیلی اہلکار فوج، انٹیلیجنس اور جوہری شعبوں سے جن کا تعلق تھا وہ اس جنگ کے اندر اپنی جان کی بازی ہار گئے، جس کو پبلک نہیں کیا جا رہا تھا۔ اب یہ چیزیں جو ہے وہ آہستہ آہستہ انفولڈ ہونا شروع ہوئی، جس نے پورے کے پورے منظر نامے کو بدل کے رکھ دیا، طاقت کے توازن کو تبدیل کر کے رکھ دیا، اور اسٹرائک نے ہائی ویلیو اسٹریٹجک سائٹس کو نشانہ بنایا، بشمول جو واسمین انسٹیٹیوٹ برائے نیوکلیر ریسرچ، گلیلیوٹ لاجسٹک سینٹر، اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس جو امان ہے اس سے وابستہ ہرزیلیہ میں موساد کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ اس کی زد میں آئے، اور ان حملوں کی وجہ سے اسرائیل کی سیکیورٹی اور سائنسی انفراسٹرکچر کی اعلیٰ سطح پر خلل پڑا، جس سے اسرائیلی ڈیٹرنس کے فن تعمیر کو چیلنج کیا گیا، جبکہ اسرائیلی میڈیا نے کم سے کم ایرانی اثرات کے بیانی کو جو ہے وہ بڑھایا اور بتایا کہ یہ ہوا کیونکہ اب یہ تمام تر خبریں جو ہے وہ لیک ہوئیں، اور لیک ہونے کا ذریعہ تہران نہیں تھا بلکہ ماسکو تھا۔ مطلب ایک ہوتا ہے کہ تہران جو ہے وہ یہ خبر دے رہا ہے، نہیں، تہران نہیں دے رہا، یہ ماسکو جو ہے وہ دے رہا ہے، اور اس نے ڈیٹا کو مسترد کرنا کہیں زیادہ مشکل بنا دیا ہے، کیونکہ اگر تو ایران کہتا تو کہتے نہیں ایران جھوٹ بول رہا ہے، جب ایران نہیں کہہ رہا، کئی ماسکو رہا ہے، روس کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے جو ڈیٹا چوری ہوا ہے اس کو لے کر اب اسرائیل جو ہے وہ بھی اس سے انکار نہیں کر رہا، وہ بھی خاموش ہے۔ جیسے ہرزیلیہ یا واسمن کو پہنچنے والے نقصانات ہیں، لیکن صرف جو مبہم ہے اور عمومی تردید کی پیشکش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک اسرائیل کی جانب سے اس کے اوپر کوئی تردید سامنے نہیں آئی۔ لیکن اسرائیل کی جو سیاسی اور فوجی قیادت کے اندر جو اثرات ہیں اس کو لے کر 1973 کی جنگ کے بعد 30 گھنٹے سب سے زیادہ جو مشکل ترین سمجھے جا رہے ہیں ان کو اس میں شمار کیا جا رہا ہے، اور اسرائیل کے سائنسدانوں اور افسروں کا نقصان اسرائیل کی قومی سلامتی کے اسٹیبلشمنٹ کے بنیادی حصے پر پڑا ہے، جبکہ واشنگٹن کے اندر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تہران سے مطالبات کیے کہ وہ فوری طور پر جنگ بند کرے اور پھر مکمل طور پر کہہ لیں کہ مکمل سبمیشن کے ساتھ، لیکن ایران اس کے بجائے وہ اسکیلیٹ کرتا گیا، اور قطر میں اس نے العدید ایئر بیس کے اوپر حملہ کیا، جس سے اچانک امریکی جو چینج اور فوری طور پر اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کو قبول کرنے پر زور دیا گیا، جس نے مؤثر طریقے سے ایرانی رد عمل کی گہرائی کو تسلیم بھی کیا۔ لیکن ایران کے ڈرونز اور میزائلوں کو روکنے میں اسرائیل کے 4 درجے میزائل دفاعی نظام کی ناکامی کے بعد ایک بڑا اسٹریٹجک جھٹکا لگا۔ یہ اسرائیل کی سب سے خفیہ ایٹمی تنصیب ڈیمونا کی کمزوری کے بارے میں سنگین سوالات جو ہے وہ بھی اٹھا رہا ہے، اور خاص طور پر واسمین جو ان کے انسٹیٹیوٹ جو ہے اس کو نشانے پر لے جانے کے بعد۔ لیکن ذرائع نے موساد کے ایک اعلیٰ سطحی جنرل کی موت کی بھی تصدیق کی، جس کی اسرائیل نے خاص طور پر تردید نہیں کی، اور رپورٹ کی خلاف ورزی کی ساتھ کو جو ہے وہ ہوا دے رہی ہے۔ ابھی ایک وسیع اور کثیر الجہتی آپریشن کے اندر ایران نے ہر جگہ کو نشانے پہ لیا، حالانکہ ایران کے پاس کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ فضائیہ نہیں ہے، اور وہ صرف اور صرف اپنی میزائلوں سے وہ نشانہ بنا رہے تھے۔ اب جو ایران نے جہاں پہ نشانہ پہ لیا موساد جو ہے ان کا وہ ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ، پھر ملٹری انٹیلیجنس، شن بیٹ، اسرائیلی فضائیہ، بحریہ، جوہری سائنسی پروگرام، اور پھر اسرائیل نے ایک جو ہے وہ زبردست قسم کا ایک پورے کا پورا پلان جو ہے وہ ترتیب دیا، اور اب ذہانت اور جو سائنس ہے اس کو دیکھا جائے تو اس نے اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے، ان کو کئی سال پیچھے دھکیل دیا ہے۔ اب اس جو ایران نے حملے کیے اس میں 1237 اشرافیہ کے اہلکاروں کو اسرائیل نے کھو دیا۔ اس کے ڈیفرنس اور فن تعمیر کو نظامی طور پر ٹوٹ پھوٹ کا سامنا کرنا پڑا، اور اس کا مہنگا میزائل جو ڈیفنس سسٹم تھا، ڈرونز اور پھر میزائل تر اندازی کو روکنے میں وہ بھی ناکام ہوئے، اور انتہائی درجہ بندی کی سہولیات جیسے کہ وہ واسمین انسٹیٹیوٹ ہے، گلیلیوٹ ہے، ہرزیلیہ ہے جہاں پر موساد کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور پھر نباتیم ایئر بیس جہاں پر ان کا اس سے آگے ڈیمونا سائٹ ہے، وہاں تک جو ہے وہ یہ رسائی حاصل کر چکے تھے۔ تو یہ ایک بہت تگڑا قسم کا امپیکٹ جو ہے اس نے چھوڑا ہے۔ تو میں نے کہا یہ میں رپورٹ آپ کے سامنے رکھتی ہوں، تو آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا بڑا
डंड जो है वो डला है। लेकिन अभी हैरिट्स अखबार है, इसराइली अखबार, उसने रिपोर्ट किया, उसने कहा कि जंग के दौरान दागे गए 3 ईरानी मिसाइलों में क्लस्टर वॉरहेड्स थे और जो फिजाई दिफा को नजरअंदाज करते थे, और इनके टुकड़े तल अबीब, वस्ती मैदानी और जनूब में 7 किलोमीटर की बुलंदी से गिरे। फिर कुछ रिपोर्ट से यह भी पता चलता है कि ईरान पर इसराइली हमलों के पहले दिन मुसलसल कातिलाना कोशिशों के बावजूद वहां पर उस दौरान जो जनरल अब्दुल रहीम मूसवी, उनको एयर डिफेंस हेडक्वार्टर के दौरान निशाना बनाया गया। तमाम कत्ल की कोशिश जो है वो नाकाम हो गई और वो बगैर किसी नुकसान के बच गए। सिर्फ चंद घंटों के बाद उन्हें जो मरहूम शहीद जो जनरल मोहम्मद बाकरी हैं, उनकी जगह पर ईरानी मुसल्लह अफवाज का चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जो है वो भी मुकर्रर कर दिया गया। लेकिन इसके साथ साथ अभी वो बाकायदा तौर पर अग्रेसिवली 12 दिनों के अंदर जो कार्रवाइयां हुई उन्हीं की सरपरस्ती के अंदर हुई। अभी खबर क्या आ रही है कि जो न्यूज़पेपर हैरिट्स है उसने बताया कि ये हालात बदल गए, और इसराइली चैनल 12 के साथ बात करते हुए जो इसराइली हाई ऑफिसर्स जो हैं वो बता रहे हैं कि इसराइल ईरान के अंदर लेबनान मॉडल को लागू करने के लिए अमेरिका के साथ एक मुआहदे का ख्वाह है, जिससे ईरान पर फिजाई कार्रवाइयों की आज़ादी लेबनान में मौजूदा इंतजामात की तरह है। अब इस हवाले से बाकायदा तौर पर इसराइली चैनल 11 ने कहा, इसराइली सीकिंग an agreement with the US to implement the Lebanon model and Iran securing freedom of aerial operations over Iran similar to the current arrangement in Lebanon। जो लेबनान के अंदर जो सारी की सारी जिस तरह से अरेंजमेंट्स हैं वैसे ही किया जाए। लेकिन दूसरी जानिब इस वक्त गजा की पट्टी में मुबैना तौर पर जो मुतअद्दिद इजरायली फौजी जो हैं वो निशाने पे लिए गए हैं, जख्मी भी हुए हैं और हलाकतों की भी रिपोर्ट है। गजा में मसामती जंगजुओं ने वहां पर ऐलान किया कि उन्होंने एक पेचीदा ऑपरेशन किया जिसमें दर्जनों इजरायली फौजियों को निशाने पर लिया गया, हल्के और दरमियाने हथियारों से उनको निशाना बनाया गया। तो ये कार्रवाइयां अब मजीद तेज होती हुई दिखाई दे रही हैं और आने वाले दिनों में मजीद शिद्दत इख्तियार करती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि इस वक्त जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इस वीक में ये जंग बंद करने का ऐलान किया गया था, लेकिन वो अब अगले हफ्ते तक जो है वो मुंतकिल हो चुका है। देखना यह है कि क्या वाकई ये जंग बंद होती है, मामला किस करवट जाते हैं। लेकिन ईरान जो है वो उसके हमलों के असरात जो है वो अब नुमाया होना शुरू हो गए हैं, जिसको लेकर दोबारा से ईरान के ऊपर हमले की तैयारियां जो है वो भी की जा रही हैं। ये कुछ अहम तरीन अपडेट्स थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रख दूं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।